औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे प्यारे बुजुर्गों, बहनों, नौजवानों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ सईं बाबा हैदर अली शाह जहानी वाला। मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हर खुशी दे, सेहत में, इज्जत में, माल में, रिज़्क़ में, औलाद में, घर में। मेरा अल्लाह पाक बरकती बरकत अता करे, आमीन सुम्मा आमीन। तो जनाब, मैं गुजारिश करूंगा जो मेरे भाई चैनल नया देख रहे हैं, मेरा चैनल सब्सक्राइब भी कर लें और घंटी को भी प्रेस कर दें और दोस्तों से भी शेयर कर दें, क्योंकि आज की वीडियो भी हर रोज़ की तरह बहुत ज़बरदस्त वीडियो है। आप देखेंगे सुनेंगे तो आपका दिल बहुत बड़ा खुश हो जाएगा। लेकिन आप देख रहे हैं कि चारों तरफ सैलाब और बारिश और तबाही मची हुई है और काफ़ी मवेशी मर चुके हैं और सब्जियां और फसलें डूब चुकी हैं और कोई बंदे अल्लाह को प्यारे हो चुके हैं, मर चुके हैं। तो ये गलती किसकी है? हम इंसानों की है, क्योंकि अल्लाह पाक ने कुरान में फरमा दिया कि मैंने जिन और इंसान को और जिन को मैंने अपनी इबादत के लिए पैदा किया। लेकिन इंसानों का हालत आप देख रहे हैं कि कोई 5 वक्त नमाज भी नहीं पढ़ता, कोई एक नमाज भी नहीं पढ़ता। पहले ज़माना होता था हर कोई सुबह उठ के नमाज पढ़ता था, नमाज पढ़ के कुरान पढ़ता था, कुरान पढ़ने के बाद वो अपने काम में जाता था, क्योंकि उन लोगों के ईमान पक्के थे। आजकल हम लोगों का ईमान नहीं है। सुबह और रात, सारी रात हम लोग नेट देखते रहते हैं और सुबह नमाज भी नहीं पढ़ते हैं और सुबह कुरान भी नहीं पढ़ते हैं। तो फिर अल्लाह तो नाराज़ होएगा, क्योंकि आप अपने बेटे को कोई काम बोलें, आपका बेटा कोई काम नहीं करे तो आपको कितना तकलीफ होती है, आप कितना नाराज़ होते हैं। तो भाई मेरा, आप नमाज पढ़ा करें, कुरान पढ़ा करें, रात को इबादत किया करें। रिज़्क़ तो मेरे अल्लाह पाक ने देना है, रिज़्क़ का वादा तो उसी ने किया है। और रात को इबादत किया करें और अल्लाह की बारगाह में गिड़गिड़ा के रोया करें कि अल्लाह पाक हमें मुसीबतों से बचा। तो इंशाल्लाह मेरा अल्लाह पाक बहुत गफूर और रहीम है और 70 माओं से भी ज़्यादा प्यार करता है। आप कभी आजमा के तो देखें। लेकिन आप खुदा की तरफ जाते नहीं और शैतान की तरफ जाते हैं, तो फिर इसलिए अजाब भी आते हैं और बड़ा दुख भी लगता है। तो मैं चलता हूँ वीडियो की तरफ। अल्लाह पाक सबको हिदायत दे और मुझे भी हिदायत दे और आपको भी हिदायत दे और पूरे मुसलमान को अल्लाह पाक हिदायत के रास्ते पे लावे। और ये जो हमारी खताएं हैं, हमारे गुनाह हैं, अल्लाह पाक माफ़ करे। तो दिल तो नहीं कर रहा था वीडियो बनाने के लिए, क्योंकि दिल बहुत बड़ा दुखी है। लेकिन कुछ मेरे भाई ऐसे भी हैं जो मुझे बार बार मैसेज कर रहे हैं, वॉइस कर रहे हैं, फ़ोन कर रहे हैं कि सईं बाबा आपकी वीडियो क्यों नहीं आ रही। क्योंकि जो बाहर के मुल्क में बैठे हैं, यूनान में, यूके में, कुवैत में, इंग्लैंड में, यूरोप में, सऊदीया में, दुबई में, इंडिया में, वो बहुत ही मेरी वीडियो देखते हैं, क्योंकि वो परदेश में हैं और हैं पाकिस्तानी और मुसलमान भाई हैं। तो वहाँ मेरी वीडियो वो बहुत देखते हैं। इसलिए देखते हैं कि उनका टाइम पास नहीं होता और वीडियो देख के उनका दिल बहुत खुश होता है। तो चलते हैं जनाब आज की वीडियो की तरफ। आज की वीडियो गुलाब परी, जो परियों की बादशाह भी है और मलका भी है, और इसका मैं आपको सच्चा और पक्का और मुजरब वाकया सुनाता हूँ जो मेरे सामने से गुजरा। जब मेरी उम्र 13 साल या 14 साल थी, तो उस टाइम आप सोचें 40 साल पीछे चले जाएं या 50 साल पीछे चले जाएं, तो ये लाइटें भी कहीं कहीं होती थी और ये टीवी, नेट और मोबाइल भी नहीं होते थे और चारों तरफ जंगल ही जंगल होते थे। तो मेरे घर से 1 किलोमीटर दूर मज़ार थी। जिस मज़ार पे मैं जाता था, चिल्ले भी करता था और पढ़ाई भी करता था। तो ये हाल होता था कि मगरिब की नमाज लोग पढ़ के सो जाते थे और सुबह फिर अजानों से पहले उठते थे। तो जनाब आज तो सारी रात लोग जागते रहते हैं और सुबह का अजान का भी पता नहीं चलता और 10, 11, 12 बजे दिन को उठते हैं। तो उस टाइम ये हाल था कि मगरिब की नमाज पढ़ के लोग सो जाते थे। अशा की नमाज भी कोई किस्मत वाला पढ़ता था और बाकी चारों तरफ सन्नाटा छा जाता था। आपको कोई इंसान, कोई चरंद, कोई परंद नजर नहीं आता था। लेकिन शौक होता है। जब मुझे शौक लगा तो मैं मगरिब की नमाज भी वहाँ जाके पढ़ता था
اور عشاء کی نماز پڑھ کے میں اپنا چلا شروع کرتا تھا اور وہاں مزار کے ساتھ میں بیٹھا رہتا تھا، اور کافی رات گزر جاتی تھی، رات کے 2 بھی بج جاتے تھے، کبھی 2:30 بج جاتے تھے اور کبھی 3 بج جاتے تھے۔ تو مزار کی جو سائڈ تھی اس سائڈ سے ایک دروازہ لگا ہوا تھا جو جالی نما تھا، اس دروازے کے ساتھ میں جا کے پڑھائی کرتا تھا، چلا کرتا تھا، اور مزار کے اندر جتنی بھی مزاریں تھی وہ سب بھی مجھے نظر آتی تھی، اور جالی پکڑ کے میں روتا ہی رہتا تھا اور پڑھائی بھی کرتا رہتا تھا۔ تو ایک برقع کالا پہن کے آتی تھی لیڈیز 2 بجے رات کے اور 2:30 بجے رات کے، 10-12 لیڈیز ان کے پیچھے اور بھی ہوتی تھی، اور سب کے ہاتھوں میں پھولوں کے ہار ہوتے تھے، اور کبھی کبھی مجھے وہ نظر آتی تھی، اور ہر جمعرات آتی تھی کیونکہ وہ دروازے کی طرف سے آتی تھی اور میں سائڈ میں بیٹھا ہوتا تھا، تو پڑھائی میں کرتا رہتا تھا۔ کبھی پڑھائی جلدی کر لیتا تھا تو میری نظر ان کے اوپر پڑتی تھی، لیکن میں بات تو نہیں کر سکتا تھا کیونکہ رات کے 2-2:30 کا ٹائم ہوتا تھا، وہ بھی مجھے دیکھتے تھے۔ تو جناب وقت گزرتا رہا، میں نے کئی جمعرات ان کو دیکھا کہ ہر جمعرات کو رات کے 2 بجے 2:30 بجے آتی تھی اور کالا برقع پہنا ہوتا تھا، اور 10-12 اس کے پیچھے ہوتی تھی لیڈیز، اور سب کے ہاتھوں میں پھولوں کے ہار ہوتے تھے، اور میں سوچتا تھا کہ یہاں سے کوئی سید زادی رات کو اپنی نوکرانیوں کے ساتھ آتی ہے، جب سب سید زادیاں اکٹھے ہو کے آتے ہیں، کیونکہ دن کو جو مرد ہوتے ہیں تو سید زاد باہر نہیں نکلتے، تو میں یہی سوچتا تھا کہ کوئی سید زادی رات کو آتی ہے اور اپنے اللہ کے ولی کی مزار کی زیارت کرتی ہے اور فاتحہ پڑھتی ہے اور چلی جاتی ہے۔ تو جناب وقت گزرتا رہا، تقریباً 20 سال 25 سال گزر گئے۔ میں کراچی میں شفٹ ہو گیا۔ کراچی میں ایک ہمارے محلے میں جوان لڑکی تھی جس کی عمر 20-25 سال تھی، تو اس کے اوپر جنایت آ گئی۔ تو وہ جناب میرے پاس آئے کہ سائیں بابا ہماری لڑکی کو جنایت نے بہت تنگ کیا ہے، کبھی روتی ہے، کبھی ہنستی ہے، اور کبھی پلنگ کے نیچے گھس جاتی ہے، کبھی کیا کرتی ہے سمجھ نہیں آتا ہے۔ تو جناب میں چلا گیا تو میں ان سے پوچھا کہ یہ اس کے اوپر کیسے آیا، تو انہوں نے بولا کہ ہم قلندر حضرت لالوں کے لال شہباز قلندر کی مزار پہ گئے تھے، اور جب ہم واپس گھر پہ آئے تو ہماری لڑکی کے ساتھ یہ مسئلہ چلنا شروع ہو گیا۔ تو جناب میں نے وہاں سورۃ مزمل اور سورۃ جن پڑھنا شروع کر دیا۔ اتنے میں وہ لڑکی جو تھی وہ رو رہی تھی، اور اس کے ساتھ ایک اور عورت کے اوپر لیڈیز آئی جس کی جنایت جیسے کہتے ہیں، لیڈیز جنایت۔ تو لیڈیز جنایت نے آ کے سلام کیا، السلام علیکم بابا۔ میں نے بولا وعلیکم السلام، بیٹا آپ کون ہو؟ بولا بیٹا بابا یہ میری بیٹی ہے، سائیں بابا یہ میری بیٹی ہے، ہم قلندر حضرت لالوں کے لال شہباز قلندر کی مزار پہ زیارتیں کرنے آئے تھے، اور میری بیٹی ان کے ساتھ آ گئی ہے، پتہ نہیں ان کو تکلیف دی ہے یا کیا کیا ہے، آپ اس کے اوپر پڑھائی کر رہے ہو تو اس کے ناک منہ سے خون آ رہا ہے، بابا میں اس کی جگہ معافی مانگتی ہوں، آپ اس کو چھوڑ دیں، میں آپ کو پہچانتی ہوں، ماشاءاللہ آپ اتنا بہت بڑے بابے بن گئے۔ تو میں نے اسے کہا کہ بیٹی آپ کون ہو؟ تو اس نے بولا میں گلاب پری ہوں، ملکہ ہوں، اور میں آپ کو جانتی ہوں۔ تو میں نے بولا بیٹا آپ مجھے کیسے جانتی ہیں؟ تو جناب اس نے پھر 20-25 سال پرانا واقعہ سنایا، بولا آپ ایک مزار کے اوپر بچے ہوتے تھے 14-15 سال کی عمر میں، تو ایک مزار کے اوپر آپ پڑھائی کر رہے ہوتے تھے اور چلا کر رہے ہوتے تھے، تو میں آتی تھی، میں پری تھی، اور جو میرے پیچھے ہوتی تھی وہ نکرانیاں تھی۔ تو آج 20-25 سال کے بعد بابا میں نے آپ کو دیکھا تو میرا بہت دل خوش ہو گیا، اور یہ میری بیٹی چھوٹی ہے اور نہ جانے ان لوگوں کے ساتھ کیسے آ گئی ہے، آپ اس کو معاف کر دیں، اور اس کی جگہ معافی میں مانگتی ہوں۔ میرا بہت بڑا دل خوش ہوا ہے کہ میں نے سائیں بابا آپ کا دیدار کر لیا، میں آپ کو جانتی ہوں۔ تو جناب اس کے بعد پھر میرے کو 1-2 جگہ اور جگہ پر بھی ملی، جو میں آپ کو وہ پورا واقعہ نہیں بتا سکتا ہوں کیونکہ کچھ راز ہوتے ہیں، راز رکھنے پڑتے ہیں۔ تو جناب اس نے پھر اپنے تابع ہونے کا مجھے عمل بتایا، جو میں آج آپ کو بتاؤں گا۔ سورۃ مزمل کی ایک آیات ہے، اِنَّ هَٰذِهِ تَذْکِرَةٌ فَمَنْ شَاءَ اتَّخَذَ إِلَىٰ رَبِّهِ سَبِیلًا۔ تو جناب ایک بار پھر سن رہے ہیں، سورۃ مزمل کی ایک آیات ہے،
गुलाब परी को तैबे करने की 370 बार आप पढ़ेंगे। और पढ़ना भी आपको किस जगह पर होगा? मज़ार के ऊपर। मज़ार के ऊपर आप चिल्ला करेंगे तो वो मज़ार के ऊपर आती है और आपको मज़ार के ऊपर ही औरत और लेडीज़ के रूप में आके आपके तैबे होगी और आपसे बात करेगी। तो मैं आपको एक बार फिर बता देता हूँ, 370 बार अव्वल और आखिर आप दरूद पढ़ें 11-11 बार। अव्वल आखिर आप 11-11 बार जनाब दरूद शरीफ पढ़ें। और 370 बार आपने पढ़ना इन्ना हाज़िही तज़किरतुन फ़मन शाअ अत्तख़ज़ा इल्ला रब्बिही सबीला। जनाब ये सूरत मुज़म्मिल की एक आयत है। मेरी बहनें लेडीज़ भी कर सकती हैं, मेरे भाई मर्द हजरात भी कर सकते हैं, लेकिन मैं आपसे गुजारिश करूँगा, काफ़ी लोग मुझे बहस करते हैं और फ़ोन करते हैं और मैसेज करते हैं, कहते हैं कि सही बाबा हमें कोई अमल बताएं, वजीफ़ा बताएं और कोई परी या जिन ट्रांसफार्म करें। तो बेटा ऐसे नहीं होता। देखो ये चीज़ें हर किसी के पास नहीं आती हैं। ये चीज़ें उनके पास आती हैं जो राक्स किस्म के आदमी होते हैं और उनका ईमान और यकीन पुख्ता होता है और उनके अंदर कुछ सलीहियत होती है उनको संभालने की। हर बंदा कहता है कि सही बाबा हमें दे दे, हमें दे दे। बेटा आप मेरे पास आओगे, मेरे से गुफ्तगू करोगे, मैं देखूंगा कि आपके अंदर इंसानियत और रूहानियत और इसको संभालने की सलीहियत है, तो इंशाल्लाह मैं आपको वजीफ़ा ही बता दूंगा, चिल्ला भी बता दूंगा। तो बेटा आप दिन रात मुझे फ़ोन मत किया करें और मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि दिन के 4 बजे से लेकर रात 8 बजे तक मैं सबके फ़ोन सुनता भी हूं और जवाब भी देता हूं और वॉइस भी सुनता हूं। और मैंने अपने घर पे कंप्यूटर लगाया हुआ है तो आप सबको जवाब देता हूं। दूसरे बाबों की तरह नहीं हूं कि आप उससे बात एक बार करेंगे और दूसरे बार वो आपसे बात नहीं करते हैं या अपना नंबर आगे पीछे कर देते हैं। नहीं बेटा, मैंने क्या कहा था, पहली वीडियो से लेकर आखिरी वीडियो तक मैं जो भी बताऊंगा सच बताऊंगा, सच के सिवा कुछ नहीं बताऊंगा। मुझे आप लोगों से कोई लेना देना नहीं है। मैं चाहता हूं कि अच्छा पैगाम और हर भाई और हर बहन के पास पहुंच जाए और हर भाई हर बहन कुरान पढ़े, 5 वक्त की नमाज पढ़े, रात को इबादत करे, अपने अंदर रूहानियत और इंसानियत पैदा करे। क्योंकि शायर कहते हैं कि कुछ लोग आते हैं हमें समझाने। ये मैंने शायर खुद अपना बनाता हूँ बेटा, बहुत बार बनाया, बहुत शायर मैंने बनाया है। कुछ लोग आते हैं हमें समझाने, हम तो खुदा के हैं पहले से दीवाने, मोहम्मद मुस्तफ़ा की ये क्या बात करते हैं, उसकी हकीकत तो खुदा जाने। तो बेटा आपने गुलाब परी का अमल एक बार मैं आपको फिर समझा देता हूँ कि कोई भी आपके आसपास मज़ार है, आप मज़ार में चले जाएं, पहली जुमेरात से अमल शुरू करें और रात के 10 बजे से आप अमल शुरू करें और उस जगह बैठें जहां आप तन्हा हों, आपके आसपास कोई भी नहीं होना चाहिए। 11 बार पहले आप दरूद इब्राहिमी पढ़ लें, आखिर में भी आप 11 बार दरूद इब्राहिमी पढ़ना है और 370 बार सूरत मुज़म्मिल की आयत पढ़नी है। और गुलाब परी को आपने दिल में लाना है कि मैं इसको तैबे करना चाहता हूँ। तो अल्फाज कौन से पढ़ेंगे? इन्ना हाज़िही तज़किरतुन फ़मन शाअ अत्तख़ज़ा इल्ला रब्बिही सबीला। बेटा आपको एक बार फिर मैं सुना देता हूँ, इन्ना हाज़िही तज़किरतुन फ़मन शाअ अत्तख़ज़ा इल्ला रब्बिही सबीला। 370 बार आपने पढ़ना है और अपने पूरे टाइम पे बैठना है, ना 5 मिनट ऊपर हो ना 5 मिनट पीछे हो। और आंधी हो, तूफान हो, बारिश हो, कोई चीज़ भी हो, आपको वहाँ कड़े मारने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि आप अल्लाह के वली की आम शाम हैं और वहाँ आपको कोई चीज़ नुकसान नहीं दे सकती। आप अपना ईमान और यकीन पक्का करके और वली की आम शाम हो के और उसी का मुरीद हो के आपने ये अमल करना है और गुलाब परी इंशाल्लाह ज़रूर हाजिर होगी, क्योंकि ये मज़ारों पे ही आती है।
تو اس سے جو بھی مانگوگے بیٹا وہ آپ کو دے گی، لیکن آپ کے اندر اچھی صلاحیت ہونی چاہیے، اچھی انسانیت ہونی چاہیے، اور آپ نیک کام کرتے ہو۔ میری بہن لیڈیز بھی توبہ کر سکتی ہے، میرا بھائی مرد بھی کر سکتا ہے، لیکن جو کچھ بھی اس سے مانگیں اللہ کی راہ پہ خرچ کریں، کوئی مسجد بنا دیں، کوئی مدرسہ بنا دیں، کسی یتیم کے کام آ جائیں، کسی بیوہ کو دے دیں، کسی کو حج کرا دیں، تو انشاءاللہ آپ کے پاس کبھی دولت ختم نہیں ہونے دے گی، کیونکہ یہ بہت رحم دل پری ہے۔ میں اس کے ساتھ بہت بار مل چکا ہوں۔ کیوں بیٹا، ہم ان کو جب بھی چاہیں بلاتے ہیں، لیکن ہماری جو لنک ہے وہ شہنشاہ جنید ابو یوسف جنید، جو جنید مسلمان جنید کے بادشاہ ہیں، جو ہمارے آقا دو جہان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے تھے، جو ان کی بیعت ہوئے تھے۔ تو انہوں نے مجھے پہلے ہی کہا تھا کہ سائیں بابا آپ کو کیا چاہیے؟ جنید چاہیے اور ہماری محبت چاہیے۔ تو میں نے ان کو بولا کہ سرکار آپ کی محبت چاہیے اور جنید نہیں چاہیے، نہ دولت چاہیے، بس میں جب ہی بلاؤں اور جو کام کروں ہو جانا چاہیے، اور آپ بھی حاضر ہو جائیں اور آپ کی فوج بھی حاضر ہو جانی چاہیے۔ تو ہمارے یہ عہد پیمانے ہیں، ہم جب بھی کوئی لنک کرتے ہیں، کنیکٹ کرتے ہیں، تو اسی سے کرتے ہیں، اور جس پری کو چاہیں، جس جن کو چاہیں تو ہم بیٹا بلا سکتے ہیں، سورۃ جن پڑھ کے، سورۃ مزمل پڑھ کے، تو اس کا اور ہمارا وعدہ ہو چکا ہے۔ تو جناب آپ کو آج میں نے گلاب پری کا عمل بتایا ہے، تو اسی ویڈیو کے ساتھ پاکستان زندہ باد، آستانہ عالیہ نورانی زندہ باد، سائیں بابا حیدر علی شاہ کو اجازت دے، زندگی رہی تو اگلی ویڈیو میں ضرور ملیں گے، اس وقت تک مجھے اجازت دیں۔ ایک بات بیٹا کروں گا، اگر میں آپ کے ساتھ محبت سے پیش آتا ہوں، یا آپ کا فون سنتا ہوں، یا آپ کے ساتھ میں ہر بات شیئر کرتا ہوں، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں کمزور ہوں یا میں بے وقوف ہوں، نہیں، میں خدا کی رضا کے لیے آپ کے ساتھ ٹائم دیتا ہوں اور آپ کی ہر بات سنتا ہوں، کیونکہ میرے میں فخر اور غرور نہیں ہے۔ باقی میں بچپن سے چلے کاٹتا آ رہا ہوں، آپ کو کوئی چلا، کوئی وظائف، کوئی عمل چاہیے، اور انشاءاللہ آپ کر سکتے ہیں، میں آپ کو اجازت دوں گا، اور کامیاب بھی ضرور ہوں گے، کیونکہ میں سارے کر چکا ہوں۔ جو آدمی کر چکا ہوتا ہے وہ کسی کو بھی اجازت دیتا ہے تو وہ بھی کامیاب ہو جاتا ہے، کیونکہ ہمارے پیر بھی ہیں، ہمارے مرشد بھی ہیں، ہمارے استاد بھی ہیں، اور ہر مزار سے میں نے فیض لیے، اور کافی لوگ میرے سے پوچھتے ہیں کہ سائیں بابا آپ یہ تعویذ کیوں پہنتے ہیں؟ تو انشاءاللہ میں اس کی ویڈیو بھی بناؤں گا، کیونکہ بیٹا میں سارے راز نہیں بتا سکتا ہوں، اگر میں سارے راز بتا دیے تو پھر اس دنیا سے بھی چلا جاؤں گا۔ یہ اس کا جو ہے تعویذ کا واسطہ جو ہے حضرت داتا گنج بخش اجمیر شریف کے ساتھ ہے، وہ کمر تک کیوں نکلے تھے، اس کے ساتھ ہی اس تعویذ کا واسطہ ہے۔ وہ ویڈیو بھی انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ جب آپ اللہ کے ولی بن جائیں گے تو پھر سب اللہ کے ولی آپ کو ضرور ملیں گے۔ تو کوشش کیا کریں، 5 وقت کی نماز پڑھیں، اور حلال کا رزق کمائیں اور حلال کا رزق کھائیں، اور رات کو عبادت ضرور کیا کریں۔ انشاءاللہ سب پریشانیاں بھی دور ہو جائیں گی، اور جو آپ چلا کریں گے، وظیفہ کریں گے، تو اس میں بھی طاقت پیدا ہوگی، تو اللہ پاک آپ کو ضرور کامیاب کرے گا۔ اللہ حافظ۔